एक आदमी 125 मोटरसाइकिल पर फुल स्पीड में जा रहा था तो एक आदमी खड़ा था। उसकी शलवार गिर गई। मोटरसाइकिल वाला उसे देखने लगा और घूरने लगा तो जिसकी शलवार उतरी थी वो आदमी बोला, जा कमीने, एक तो मुझे नीचे देते थे, ऊपर से मुझे घूर रहे हो। ये तो शुक्र है मेरी शलवार उतर गई, अंदर से फटी नहीं, जितनी स्पीड में जा रहे हो। एक उस्ताद ने शागिर्द से पूछा, तुम्हारे वालिद क्या करते हैं? शागिर्द बोला, वो कब्रिस्तान में सो रहे हैं। उस्ताद हैरान होकर बोला, वो कैसे? शागिर्द मुस्कुरा कर बोला, वो मुर्दा हैं सर। एक आदमी ने दोस्त से कहा, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक केक काट रहा हूँ। दोस्त ने पूछा, तो क्या हुआ? आदमी बोला, मैंने जाग कर देखा तो मेरी बीवी मेरे हाथ पर सो रही थी। एक लड़का अपने दोस्त से बोला, मेरे घर में एक बिल्ली है, वो बहुत ज़हीन है। दोस्त ने पूछा, वो कैसे? लड़का बोला, कल मैंने उसे फ्रिज खोलते देखा और दूध निकाल कर पिया। एक आदमी ने दुकानदार से पूछा, ये छोटा केक कितने का है? दुकानदार बोला, 10 रुपए का। आदमी बोला, लेकिन ये तो बहुत छोटा है। दुकानदार मुस्कुरा कर बोला, ये छोटा केक है, छोटा ही होगा ना। एक लड़का अपने अब्बा से बोला, अब्बा, मेरे इम्तिहान में एक सवाल था, 2 ज़रब 2 कितना होता है? अब्बा ने पूछा, तो तुमने क्या लिखा? लड़का बोला, मैंने लिखा, अब्बा से पूछ कर बताता हूँ। एक आदमी ने दोस्त से कहा, मेरे घर में एक कुत्ता है, वो बहुत होशियार है। दोस्त ने पूछा, वो कैसे? आदमी बोला, जब मैं उसे कहता हूँ बैठ तो वो बैठ जाता है, जब कहता हूँ उठ तो वो उठ जाता है। दोस्त बोला, ये तो आम बात है। आदमी बोला, लेकिन वो तो बहरा है। एक लड़का अपनी अम्मी से बोला, अम्मी, मेरे उस्ताद ने मुझे घर भेज दिया क्योंकि मैंने उनसे सवाल पूछा। अम्मी ने पूछा, क्या सवाल पूछा था? लड़का बोला, मैंने पूछा, सर, आपको ये नौकरी किसने दी? एक आदमी ने दोस्त से कहा, मेरे घर में एक तोता है, वो बहुत ज़हीन है। दोस्त ने पूछा, वो कैसे? आदमी बोला, जब मैं उसे कहता हूँ बोल तो वो बोलता है नहीं। एक लड़का अपने अब्बा से बोला, अब्बा, मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वो एक बहुत बड़ा झूठा है। अब्बा ने पूछा, तो तुमने क्या कहा? लड़का बोला, मैंने कहा, वाह, तुम तो बहुत बड़े हो गए हो। एक आदमी ने दोस्त से कहा, मेरे घर में एक बिल्ली है, वो बहुत ज़हीन है। दोस्त ने पूछा, वो कैसे? आदमी बोला, जब मैं उससे कहता हूँ जा तो वो चली जाती है,
جب کہتا ہوں آ تو وہ آ جاتی ہے۔ دوست بولا یہ تو عام بات ہے۔ آدمی بولا لیکن وہ تو بحری ہے۔ استاد بولا تمہاری بیٹی کو انگلش نہیں آتی؟ والد بولا نہیں۔ استاد بولا بیٹے کو؟ والد بولا وہ تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوا۔ ایک لڑکا دوست کو فون کرتا ہے اور بولتا ہے یار میرے گھر والوں نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ دوست بولا کیوں؟ لڑکا بولا میں نے کہا کہ میں ایک لڑکی سے شادی کر رہا ہوں۔ دوست بولا تو یہ تو اچھی بات ہے۔ لڑکا بولا ہاں لیکن وہ لڑکی ان کی بیٹی ہے۔ ایک آدمی ڈاکٹر کے پاس گیا اور بولا ڈاکٹر صاحب مجھے لگتا ہے میں مرغا بن گیا ہوں۔ ڈاکٹر بولا وہ کیسے؟ آدمی بولا میں صبح سویرے اٹھ کر ککڑوکو کرنے لگتا ہوں۔ ڈاکٹر بولا تو پھر آپ کو مرغیوں کے پنجرے میں رہنا چاہیے۔ آدمی بولا نہیں ڈاکٹر میں نے مرغیوں کو اپنی بیوی کو دے دیا ہے۔ لڑکا بولا امی میں نے خواب میں دیکھا کہ میں ایک بادشاہ ہوں۔ امی بولی بیٹا خواب دیکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ لڑکا بولا لیکن امی میں نے خواب میں دیکھا کہ آپ ملکہ ہیں۔ امی بولی واہ کیا خواب دیکھا ہے؟ لڑکا بولا ہاں اور ابو کو میں نے خواب میں دربان بنا دیا۔ استاد بولا اگر تمہارے پاس 10 روپے ہوں اور تم نے 5 روپے خرچ کر دیے تو تمہارے پاس کتنے روپے بچے؟ شاگرد بولا 10 روپے۔ استاد بولا تمہیں حساب نہیں آتا؟ شاگرد بولا نہیں سر لیکن میرے والد صاحب کو حساب نہیں آتا۔ ایک آدمی نے دوست سے پوچھا تمہاری بیوی تمہیں کیا کہہ کر بلاتی ہے؟ دوست بولا وہ مجھے جان کہہ کر بلاتی ہے۔ آدمی بولا واہ کتنا پیارا نام ہے۔ دوست بولا ہاں لیکن وہ جان میرے دوست کا نام ہے۔ لڑکا بولا امی میں نے آج اسکول میں سب سے اچھا کام کیا ہے۔ امی بولی کیا کیا؟ لڑکا بولا میں نے اپنا ہوم ورک اپنے دوست کو کاپی کرنے دیا۔ امی بولی یہ تو اچھا کام نہیں ہے۔ لڑکا بولا لیکن امی میں نے اسے غلط کاپی کرنے دیا۔